वालेकुम नाजरीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मुजतबा हसन आपकी खिदमत में हाजिर। नाजरीन, आज मैंने एक ऐसे शख्स की बात करनी है जिसे अगर मैं दलाल कहूँ तो मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, अगर मैं बेगैरत कहूँ तो मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, अगर मैं कमीना कहूँ तो मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। अभी आप सवाल करेंगे कि तुम गालियाँ दे रहे हो एक शख्स को और फिर कह रहे हो कि फ़र्क नहीं पड़ेगा, ऐसा क्यों है? तो इसका जवाब मैं एक वीडियो दिखा के आपको देता हूँ। ये वीडियो देखें और उसके बाद मुझे बताइएगा कि जो मैंने वर्ड्स यूज़ किए हैं इस शख्स के लिए, क्या ये काफ़ी हैं या इससे भी बदतर लफ्ज़ होने चाहिए थे इस शख्स के लिए। वीडियो देखें, उसके बाद इस पर तफसील से बात करेंगे और इसकी मैंने आज सही झंड परेड करनी है। पहले आप वीडियो देखें। हार्ट बनाओ पक्का जलाने के लिए, पक्का जलाने के लिए हार्ट बनाए। तो नाजरीन, आपने वीडियो देख लिया है। ये वो शख्स है जिसका नाम ओन शेख है। आप जानते हैं, पूरी दुनिया जानती है आजकल। तो इस शख्स ने, ये ऐसा शख्स है जिसने अपनी बहन का घर बर्बाद किया, अपने भांजे का घर बर्बाद किया, ज़िंदगी उनकी तबाह कर दी। ये तो सबको मालूम है। लेकिन अब इस शख्स ने, इसकी आज मैं एक स्टेटमेंट देख रहा था जिसमें यह कह रहा था कि लोग कहते हैं कि ओन शेख ने अपनी बहन और अपने भांजे को कैश करवाया है। मैंने तो कैश नहीं करवाया। ये वो शख्स है जो आजकल दलाल बना है और इसके गिफ्टर्स कहते हैं कि अपनी बहन को कहो, ईमान को कहो कि हार्ट बनाए हमारे लिए, हम इतनी गिफ्टिंग कर रहे हैं। तो वो जनाब साहब आगे से डायरेक्ट अपनी बहन को कहते हैं कि प्लीज़ इस गिफ्टर के लिए हार्ट बनाओ, और वो हाथों से दिल बना के जो है वो उन्हें राज़ी करती है। इस शख्स की बेगैरती का अंदाज़ा इससे ज़्यादा और मैं क्या लगा सकता हूँ? क्या वो वर्ड्स जो मैंने शुरू में बोले हैं, 3 दलाल, बेगैरत और कमीना, क्या वो काफ़ी थे या इससे भी बदतर लफ्ज़ होने चाहिए थे इस शख्स के लिए? जिस शख्स को अपनी इज्जत की परवाह नहीं है, वो पैसे की खातर उसने अपनी बहन और भांजे का तो घर तबाह बर्बाद कर दिया, लेकिन उसके बाद फिर इस शख्स ने उन्हें यूज कैसे करना शुरू कर दिया। देखिए, आपने देख लिया कि लोग कह रहे हैं, इसके गिफ्टर्स कह रहे हैं कि अपनी बहन को कहो कि हार्ट बनाए हमारे लिए, दिल बनाए हमारे लिए। और ये लोग कौन हैं? ये वो लोग हैं जो रजब भट्ट से हसद करते हैं। ये वो लोग हैं जो जेलस होते हैं रजब भट्ट से, और उसकी दुश्मनी में आके ये लोग आजकल सपोर्टर बने हुए हैं ओन शेख के, और ओन शेख को जानबूझ के कहते हैं कि ईमान को बोलो कि हमारे लिए हार्ट बनाए, या कोई ऐसी रिक्वायरमेंट करते हैं जिसमें ईमान इन्वॉल्व होती है। क्यों? सिर्फ और सिर्फ रजब भट्ट को नीचा दिखाने के लिए। और ये शख्स, ये नाम निहाद भाई, जो उसकी इज्जत का मुहाफिज नहीं है अपनी बहन की, वो शख्स बिना कुछ सोचे, बिना कुछ समझे, सिर्फ पैसे की लालच में और गिफ्टिंग की लालच में इस तरह के जो है वो काम करवा रहा है अपनी बहन से। उसे कोई फर्क नहीं पड़ता कि वो क्या कह रहा है। ये वो शख्स है जो कहता है कि मैंने अपनी बहन को कैश नहीं करवाया, मैंने अपने भांजे को कैश नहीं करवाया। एक और वीडियो देखें, उसके बाद फिर मैं आपको बताता हूं। आपको खुद ही पता चल जाएगा कि इस शख्स ने कैश करवाया या नहीं करवाया। देखिए। बहुत ही अच्छी आपी हैं यूके से, जिन्होंने ईमान के लिए कुछ गिफ्ट्स भेजे हैं, और ईमान के 1 मिलियन के लिए उन्होंने केक भी भेजा है, और वो यूके होती हैं। पहले तो थैंक्स अलॉट टू हर, और सेकंड ये कि ये जो 1 मिलियन की सेलिब्रेशन ईमान के, ये अभी वो वाली नहीं है जो मैंने करनी है। जो मैंने करनी है वो थोड़ा सा हमने पोस्टपोन किया है, क्योंकि हमारे घर में ना काम हो रहा था। ये देखें, ये पेंट वगैरह सारा आपके भाई ने करवाया। कोई यूएस से के यूके की कोई आंटी हैं, उन्होंने कुछ ईमान के लिए गिफ्ट्स भेजे हैं। अगर वो गिफ्ट्स ईमान के हैं और तुमने कैश नहीं करवाना, तो तुम्हारी क्या जुर्रत है कि तुम ईमान के गिफ्ट्स और ईमान का जिक्र भी जो है वो अपने व्लॉग में लेके हो। फिर तुम कह रहे हो हमने पेंटिंग शुरू करवाई है, जैसे ही खत्म होगा तो मैं एक ईमान को बहुत बड़ा गिफ्ट दूंगा। तुम तो वो बेगैरत और कमीने शख्स हो जो ईमान को अगर 1 लाख रुपए का गिफ्ट दोगे तो ईमान की उस वीडियो में एंट्री के लिए तुम्हें 5 से 10 लाख रुपया तुम्हारी अर्निंग भी आ जाएगी।
وہ ایمان ہے کوئی ہماری طرح کا عام آدمی نہیں ہے یا کوئی عام لڑکی نہیں ہے جسے جو ہے 150 لوگ دیکھتے ہیں. یہ وہ عورت ہے جسے ملینز میں ویوز آتے ہیں, جس کی وجہ سے تم نے ان کے گھر کی تباہی کر دی, صرف اسی لالچ کی وجہ سے, انہی ڈالرز کی وجہ سے. تم ایسے کمینے شخص ہو جس نے اپنی بہن کا گھر تباہ کر دیا اسی لالچ میں کہ یہ ادھر رہے گی تو فائدہ انہیں ہوگا, یہ ادھر آ جائے تو فائدہ مجھے ہوگا, جبکہ اسے یہ نہیں پتا تھا کہ اس کے ادھر رہنے سے انہیں کوئی فائدہ نہیں ہو رہا تھا, کوئی فائدہ نہیں تھا, کیونکہ ادھر رجب بٹ کی اپنی محنت سے اس کے سبسکرائبرز بنے ہوئے تھے اور وہ اسے سپورٹ کرتے ہیں اور دیکھتے ہیں. ہاں البتہ ادھر آنے سے, تمہارے گھر آنے سے آن شیخ کے فائدہ ضرور ہوا ہے, کیونکہ رجب بٹ کی بیوی اور رجب بٹ کا بیٹا گھر آ گیا, اور وہ دکھا دکھا کے کوئی ایسا مجھے ایک ولاگ اس شخص کا بتائیں, آپ دیکھتے ہوں گے اس کے ولاگز, کوئی ایک ولاگ مجھے ایسا دکھائیں جس میں یہ شخص اپنی بہن ایمان یا پھر اپنے بھانجے کیوان کا ذکر نہ کرتا ہو. ان بےغیرتوں کو اتنی شرم نہیں آتی کہ اس کے باپ نے اگر ایک ویڈیو لگائی دی تھی یا لگوا دی تھی کسی سے تو انہوں نے چیخو پکار شروع کر دی تھی کہ رجب بٹ نے یہ ویڈیو لگائی تو لگائی کیوں, ریویل کی کیوں ہے, ہمارے بچے کو تو نظر لگ جاتی ہے. کیا ایمان وہ بچہ پیچھے سے لے کے آئی تھی؟ کیا وہ مائکے سے لے کے آئی تھی؟ وہ بچہ جتنا ایمان کا تھا اتنا ہی جو ہے وہ رجب بٹ کا تھا. لیکن اس وقت رجب بٹ کے اپنے اکاؤنٹ سے بھی یہ ویڈیو ریویل نہیں ہوئی, تو اس نے ایک بہت بڑی سٹیٹمنٹ ایمان نے دے دی انسٹاگرام پہ کہ یہ جو ایک ڈرامہ کیا گیا اور اس کے دوستوں نے ویڈیوز بنائی اور پھر کسی تھرڈ پرسن سے جو ہے وہ ویڈیو انہوں نے ریویل کروا دی. تو اب جب تمہارا بھائی یہی کچھ کر رہا ہے, یہی بکواس اور یہی چولے مار رہا ہے, تمہیں بھی لے کے آ رہا ہے ولاگز میں, تمہارے بیٹے کو بھی لے کے آ رہا ہے, تو اب تمہیں کوئی شرم نہیں آئی. ایون کہ رجب بٹ کو اپنے بیٹے کو ولاگ میں لانے کے لیے تمہاری اجازت کی ضرورت نہیں ہے, لیکن اس شخص کو دونوں کی اجازت کی ضرورت ہے. یہ ہوتا کون ہے کیوان کو اپنے ولاگز میں لانے کے لیے اور اسے جو ہے وہ اپنا اس کی فیس ریویل کرنے کے لیے اور اس کا ذکر کرنے کے لیے. اس نے تم لوگوں کو کانٹینٹ بنایا ہے, اور ابھی میں نے سنا ہے کہ اس شخص کی شادی ہو رہی ہے. جیسے ہی اس کی شادی ہوتی گئی اس کے بعد میں دیکھوں گا, اور جب اس کے پورے ہو گئے اپنا سبسکرائبرز اور اس کا ٹارگٹ پورا ہو گیا اور اس کا ایک اپنا جو ہے وہ سوشل میڈیا خود یہ ایک فیک برانڈ, ایک گندا برانڈ بن گیا, جب برانڈ بنے گا چاہے وہ گندا ہی ہو, تو تب میں پوچھوں گا تم لوگوں سے, اسپیشلی اپنے ایمان سے پوچھوں گا کہ اب بتاؤ مجھے کہ اب تمہارے بھائی کا رویہ تمہارے ساتھ کیسا ہے, تمہاری بھابھی کا رویہ تمہارے ساتھ کیسا ہے. میں دیکھوں گا کہ ایمان کی خاطر وہ اپنی بیوی کے ساتھ کیسا سلوک کرتا ہے. کوئی بھی اپنا گھر خراب نہیں کرتا. تم ہو ہی لالچی, تم ہو ہی پاگل جس کا نام ایمان ہے, تم نے اپنے گھر کی تباہی کی ہے. تمہیں پتہ ہی نہیں ہے کہ ایک عورت کی جو ہے عزت وہ شوہر کے بغیر کوئی بھی نہیں کروا سکتا. یہ بھائی اور یہ سارے جتنے بھی ہوتے ہیں یہ تب تک ہی ان کے ساتھ رشتہ داریاں اور یہ بڑے مخلص ہوتے ہیں جب تک ان کی بیویاں نہ ہوں. بھابھیوں کے آنے سے پہلے وہاں پہ ناز لاڈ نخرے اٹھائے جاتے ہیں, لیکن جیسے ہی وہ آ جاتی ہیں تو پھر ماحول ہی تبدیل ہو جاتا ہے. پھر وہ بہت کم ہی گھرانے ہیں جہاں بیٹیوں کو اتنی زیادہ عزت دی جاتی ہے. تمہاری اپنی پرورش اسی طرح سے ہوئی ہے جیسے کامنٹ میں تم نے خود کامنٹ سنایا تھا کہ کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ تمہاری اپنی پرورش اسی طرح ہوئی ہے بغیر باپ کے, تو تم چاہتی ہو کہ تمہارے بیٹے کی پرورش اسی طرح سے ہو. تو آئی تھنک کہ اس نے صحیح کہا تھا کہ تم تمہاری کمیوں کی, جو تمہارے اندر اپنی خامیاں تھیں, اس کے بدلے ان کے بدلے تم اپنے بیٹے سے لے رہی ہو. تم ایک دشمن ہو اپنے بیٹے کی, تم ماں نہیں, تم دشمن ہو, تم ڈائن ہو. اللہ حافظ.